Assalamu alaikum students. Welcome to the class. Bismillahirrahmanirrahim. Today the next chapter we will start the chapter. Our next chapter is chapter 6. Chapter 6 is we in this chapter we will study about hypersensitivity, types of hypersensitivity, different diseases caused by allergens. We study all these things. First we study hypersensitivity. हम hypersensitivity को स्टडी करेंगे कि hypersensitivity हमारे पास क्या चीज़ है और कौन सी चीज़ों से काज होती है. hypersensitivity हमारे पास एक अनडिजायरेबल रिएक्शन है, जैसे कि जिसमें बॉडी डैमेज हो जाती है, हमारे जो टिश्यूज़ होती है डिस्कम्फर्ट हो जाती है या डिफरेंट डिजीज़ प्रोड्यूस होती है, जो जिसमें हमारे जो नॉर्मल इम्यून सिस्टम वो एबनॉर्मल रिएक्शन शो करता है, तो इसमें हाइपर सेंसिटिविटी काज होती है. द नेक्स्ट टर्म इज एलर्जी. व्हाट इज़ एलर्जी? हमारे पास डिफरेंट एलर्जेंस आ जाते हैं स्किन्स के ऊपर, स्किन्स के साथ टच हो जाते हैं या थ्रू नोज या अवर माउथ इंटर टू बॉडी. नोज़ या जो हमारा जो माउथ होता है उसके ज़रिए बॉडी में इंटर हो जाती है और डिफरेंट जो हमारे अंदर जो एंटीबॉडीज़ है उसको एक्टिवेट करते हैं, उसके साथ बाइंड होती है और डिफरेंट एलर्जेंस को एलर्जीज प्रोड्यूस होती है, और जो हमारे पास डिफरेंट एलर्जेंस है वो एक्टिवेट करते हैं और डिफरेंट एलर्जी का हो जाती है. जैसे कि हमारे पास इम्यून सिस्टम है वो स्टिमुलेट हो जाती है और डिफरेंट जो हमारे पास एंटीबॉडीज़ है वो प्रोड्यूस हो जाती है, जैसे कि हिस्टामिन, इंटरल्यूकिन्स, ये हमारे पास प्रोड्यूस हो जाती है और डिफरेंट एलर्जीज प्रोड्यूस करती हैं. एलर्जीज हमारे पास इम्यून सिस्टम का एक डिसऑर्डर है. वैसे तो हमारे पास जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो हमें डिफरेंट डिजीज़ से प्रोटेक्ट करता है, सही है ना. हमारे जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिवेट होती है, हो जाते हैं और डिफरेंट डिजीज़ से हमें बचाते हैं. लेकिन यहाँ पर जो हमारे पास जो आउटसाइड जो डिफरेंट एलर्जेंस होते हैं वो बॉडी में इंटर हो जाते हैं और जो हमारे पास इम्यून सिस्टम है वो एक्टिवेट करता है और उसमें जो एंटीबॉडीज़ है वो प्रोड्यूस हो जाती है और डिफरेंट एंटीबॉडीज़ के साथ ये बाइंड होते हैं और फिर हमारे पास डिफरेंट एलर्जीज वगैरह जो होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं. तो द नेक्स्ट इज़ एंटीबॉडी. अब हम पढ़ेंगे कि एंटीबॉडीज़ क्या चीज़ है. हमारे पास जो एंटीबॉडीज़ है वो प्रोटीन्स इन नेचर वो होते हैं और वो कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं, जो हमारे इम्यून सिस्टम है, इम्यून सिस्टम हमारे पास प्रोड्यूस करते हैं एंटीबॉडीज़, सही है ना. हमारे पास जो बाहर से जो सब्सटेंस इंटर होते हैं इन द बॉडी, जो हमारे पास एलर्जेंस है, हम एलर्जेंस को एंटीजन भी बोलते हैं, सही है. हमारे पास जो डिफरेंट एलर्जेंस आउटसाइड टू इनटू इंटर इनटू आवर बॉडी एंड एक्टिवेट द इम्यून सिस्टम एंड द इम्यून सिस्टम देन प्रोड्यूस एंटीबॉडीज, सही है. तो हमारे पास जो एंटीबॉडी है वो डिटेक्ट करते हैं एंटीजन को, डिटेक्ट करते हैं एलर्जेंस को. हमारे पास एंटीजन और एलर्जन एक चीज़ है, सही है. हमारे पास एंटीजन बाहर से बॉडी में इंटर हो जाते हैं और हमारे पास जो अंदर जो हार्मफुल सब्सटेंसेस है, जो एंटीबॉडी है वो डिटेक्ट करते हैं और उसके साथ बाइंड हो जाते हैं. डिफरेंट जो हमारे पास एंटीबॉडीज़ है उनके पास बाइंड हो जाते हैं और डिफरेंट एलर्जीज प्रोड्यूस करते हैं. नेक्स्ट हमारे पास है साइन एंड सिम्टम्स ऑफ एलर्जी. फॉर एग्जांपल एक एलर्जन है, बैक्टीरिया हुआ, वायरस हुआ, फंजाई हुआ, अमीबा हुआ, जो भी हो वो हमारे बॉडी में इंटर हुआ, इम्यून सिस्टम पे अटैक कर दिया, सही है. अब
ओके, नेक्स्ट हमारे पास है साइन एंड सिम्टम्स ऑफ एलर्जी। हम जो अब डिफरेंट साइंस और उसके सिम्टम्स एलर्जी के क्या क्या हमारे पास आते हैं। हमारे पास फर्स्ट है नोज। नोज में जो स्वेलिंग होते हैं, इसमें जो नेजल म्यूकोजा होते हैं, उसमें डिफरेंट एलर्जेंस एकोमोडेट हो जाते हैं और हमारे जो एंटीबॉडीज़ है वो एक्टिवेट करते हैं, हो जाते हैं और इसके साथ बाइंड होते हैं, फिर हमारे पास डिफरेंट एलर्जेंस को काज करते हैं। साइनसिस भी हमारे पास एक एलर्जी का एक टाइप है। नेक्स्ट हमारे पास आई एलर्जी होती है, जैसे कि हमारे पास एलर्जन इंटर हो जाते हैं तो रेड आइज होती है या इचिंग ऑफ आइज होती है। हमारे पास जो आइज में खारिश वगैरह पैदा हो जाती है। हमारे पास नेक्स्ट एयर वे एलर्जीज है, जो हमारे पास स्नीजिंग काज होती है, कफिंग होती है, जो हम ब्रांको कंस्ट्रिक्शन। हमारे पास डिफरेंट एलर्जन इंटर होता है होते हैं बॉडी में और डिफरेंट डिजीजेस काज करते हैं, जैसे कि ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन। जो हमारे पास जो ब्रांकाई होते हैं वो सारे के सारा कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। सही है ना, वो कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, रिलैक्स नहीं हो जाते। इसी तरह हमारे पास जो ब्रीथ हमारा होता है वो शॉर्ट हो जाती है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ को हम डिस्निया कहते हैं। और इसी तरह अस्थमा भी काज होती है। एयर हमें फुलनेस जो फीलिंग होती है, या एयर में जो इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाती है थ्रू बाय डिफरेंट एलर्जेंस, तो पेन भी होती है, या हमारे पास जो इम्पेयर्ड हेयरिंग्स होती है, अनबैलेंस होती है। हमारे पास नेक्स्ट है स्किन। स्किन पे रैशेज हो जाती है, होते हैं ना। जैसे हमारे पास डिफरेंट प्लांट्स है, जैसे स्किन के साथ टच हो जाते हैं तो डिफरेंट डिजीज़ काज करते हैं, जैसे कि रेशेस वगैरह, या जो हमारे पास डिफरेंट फीवर्स वगैरह काज करते हैं। देन नेक्स्ट है गेस्टेशनल प्रॉब्लम्स। सही है। हमारे पास एब्डोमिनल पेन होते हैं। ब्लोटिंग। ब्लोटिंग क्या चीज़ होता है? ब्लोटिंग भी हमारे पास पेट में दर्द होता है, वोमिटिंग और डायरिया का होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है एलर्जेंस। हम अब हम पढ़ेंगे कि हमारे पास एलर्जन क्या चीज़ है। एलर्जन हमारे पास फॉरेन सब्सटेंसेस होते हैं, फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं, जो हमारे पास बॉडी बॉडी में इंटर होते हैं फ्रॉम आउटसाइड दीज एलर्जन इनटू इन द बॉडी एंड डिफरेंट एंड cause different allergies and cause different reactions which stimulate the immune system and produce different allergies. Common allergens include pollens, dust, chemicals, foods, drugs, perfume. हमारे पास डिफरेंट एलर्जीज होती है। डस्ट, बाज़ लोगों को डस्ट से एलर्जी होती है, बाज़ लोगों को केमिकल से एलर्जी होती है। ऐसे लोग भी होते हैं जिसको परफ्यूम्स वगैरह से डिफरेंट एलर्जीज होती है। इसी तरह किसी को जो मच्छर वगैरह काटते हैं तो उससे भी होती है, या डिफरेंट मेडिसिन से उसको एलर्जी हो, या मिल्क वगैरह फूड से हो। इसी तरह डिफरेंट प्लांट से उसकी होती है। ज्वेलरी की वजह से भी डिफरेंट एलर्जीज काज होती है, जो स्किन वगैरह रेड होता है। नेक्स्ट हमारे पास है टाइप्स ऑफ एलर्जेंस। अब हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एलर्जेंस के। हमारे पास कौन कौन से डिफरेंट टाइप्स है एलर्जेंस के, कि वो जब वो हमारे पास बॉडी में इंटर हो जाते हैं तो डिफरेंट डिजीजेस हमारे पास काज करते हैं। फर्स्ट हमारे पास है इनहेलेंट एलर्जेंस। इनहेलेंट से हमें पता चलता है कि हम वो, सही है, वो हम उस वो हमारे नोज़, हमारे जो नोज़ होते हैं, हम उसके ज़रिए बॉडी में इंटर हो जाते हैं। इनहेल, वी इनहेल द एयर एंड दीज एलर्जेंस इनटू इन आवर बॉडी। अब लेकिन दीज एलर्जेंस आर डिस्पर्स इन एयर। हमारे पास जो इन्वायरमेंट है, हमारा जो इन्वायरमेंट है उसमें ये जो हमारे पास ये एलर्जेंस है ये डिस्पर्स होते हैं, सही है। और विन वी ब्रीथ, सही है, जब हम सांस लेते हैं तो वो सांस के ज़रिए हमारे नोज़ में इंटर हो जाते हैं, और नोज़ से फिर वो कहाँ इंटर होते हैं? रिस्पायरेटरी ट्रैक में। और डिफरेंट फिर लंग्स में हमारे पास रिस्पायरेटरी ट्रैक में इंटर हो जाते हैं तो फाइनली वो लंग्स में चले जाते हैं और डिफरेंट एलर्जीज को काज करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास पोलन्स हो, डस्ट, स्मोक, परफ्यूम्स वगैरह।
نیکسٹ ہم پڑھیں گے کہ ہمارے پاس پولن کیا ہے. پولنز ہمارے پاس سیلز ہوتے ہیں، فلاورنگ پلانٹس کے ہوتے ہیں، ٹریز کی ہوتے ہیں، گراسز کی ہوتی ہے، یا ڈفرینٹ ٹائپس آف تھنگس کی ہوتی ہے جو ہمارے پاس مائکروسکوپک ہوتے ہیں. ہمیں نظر نہیں آتے اس لیے ہم اس کو ڈائریکٹلی انہیل کرتے ہیں. صحیح ہے. اسی طرح یہ جو ہمارے پاس پولنس ہوتے ہیں وہ سیزنل ڈیزیزز کاز کرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے پاس انٹر ہو جاتے ہیں باڈی میں، اور وہاں یہ جو ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹمپریچر فیورز وغیرہ ہوتے ہیں وہ کاز کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ڈسٹ مائٹس. ڈسٹ مائٹس کیا ہوتے ہیں؟ ڈسٹ مائٹس وہ ہمارے پاس چھوٹے چھوٹے مائکرو آرگینزمز ہوتے ہیں جو ہمیں اسی طرح نیکٹ آئیز پہ نظر نہیں آتے. جب ہم ان کو مائکروسکوپ پہ دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں نظر آتے ویسے نہیں آتے، اس لیے ہمارے جو ناک وغیرہ ماؤتھ میں اسی طرح انٹر ہو جاتے ہیں. ہمارے پاس جو مائٹس ہوتے ہیں اور دیئر ویسٹ پروڈکٹس وی انہیل دیز اینڈ دے کاز الرجیز. یہ کہاں پر پائے جاتے ہیں؟ بیڈس پہ ہوتے ہیں، پیلوز وغیرہ میں ہوتے ہیں، جو تکیا وغیرہ فرنیچرس پہ ہوتے ہیں، اسی طرح کارپیٹس وغیرہ میں ہوتے ہیں یا کلاتھس پہ ہوتے ہیں. نیکسٹ اس کی سمٹمس کیا ہوتی ہے؟ ہمارے پاس سنیزنگ آ جاتی ہے جب ہم کپنگ وغیرہ کرتی ہے، ڈفرینٹ الرجیز ہو جاتی ہے، نوز میں ایچنگ ہو جاتی ہے، سویلنگس ہوتی ہے نیزل کیویٹیز کی، یا آئی لیکریمیشنس ہوتی ہے کیونکہ آئیز میں جب یہ پالنس انٹر ہو جاتے ہیں تو یہ ایچنگ آپ آئیز کا کرتے ہیں. پھر آئیز ہمارے پاس ریڈ ہو جاتے ہیں، اور لیکریمیشن مینس اسے وہ واٹرس وغیرہ ریموو ہو جاتے ہیں. واٹری آئس کو ہم لیکریمیشن کہتے ہیں. ہمارے پاس اسموکس بھی ہمارے پاس کیا ہے، وہ انوائرمنٹ کو پولوٹ کر لیتے ہیں، اور ڈفرینٹ اس میں جو اسموکی الرجنس ہوتے ہیں وہ اگر باڈیز میں انٹر ہو جاتے ہیں اور پھر کیا ہو جاتے ہیں، وہ لنگس میں انٹر ہوتے ہیں اور ڈفرینٹ ڈیزیزز کو کاز کرتے ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس استما ہے. استما اسی اسموکس وغیرہ سے کاز ہوتے ہیں ان لنگس. نیکسٹ ہمارے پاس ہے انجسٹڈ الرجنس. صحیح ہے. انجسٹڈ کا مطلب کیا ہے؟ انجسٹڈ مین انہیلنٹ کا کیا ہوا؟ انہیلنٹ جو ہم سانس کے ذریعے اور ان اور باڈی انٹر کرتے ہیں. انجسٹڈ مینس جو ہم خوراک کے ذریعے انٹر کرتے ہیں تھرو ٹو اوور باڈی. We enter these allergens into our body through different foods. صحیح. جب ہم فوڈ کو انجسٹ کرتے ہیں، خوراک کو کھاتے ہیں، تو اس میں ڈفرینٹ جو ہمارے پاس الرجنس ہوتے ہیں وہ انٹر ہو جاتے ہیں. وٹ از فوڈ الرجی؟ فوڈ الرجی بھی ہمارے پاس یہ ایک نارمل رسپانس آف اے باڈی ہوتے ہیں جب الرجنس ہمارے پاس باڈی میں انٹر ہو جاتے ہیں اور امیون سسٹم کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں، ڈفرینٹ اینٹی باڈیز پروڈیوس ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ بائنڈ ہوتا ہے ڈفرینٹ ڈیزیزز کاز کرتے ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس ڈفرینٹ الرجنس کاز کرتے ہیں. اچھا. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جس ڈفرینٹ فوڈس ہے جو ڈفرینٹ الرجیز کو کاز کرتے ہیں. ملک، ایگ، ویٹ، سویا بینس، ٹرینٹس، پینٹس، فش، شیل فش، یہ سارے ایسے آرگینزمس اور ایسے فوڈس ہے جو ضروری نہیں ہے کہ سارے لوگوں کو اس سے الرجی ہو، لیکن بعضوں کو اس چیزوں سے الرجیز ہوتی ہے. ہمارے پاس سمٹمس کیا ہوتے ہیں؟ وومیٹنگ آ جاتی ہے، ڈائریا کاز ہوتی ہے، کریمپس ہوتی ہے. ڈفرینٹ جو ہمارے پاس کریمپس وہ ہے جو ہمارے پاس وہ پیٹ میں اسی طرح پین ہوتا ہے کہ وہ گھومتا ہے. صحیح ہے. ہمارے پاس کریمپس جو ہوتے ہیں پین ان دا ایبڈومن ہوتی ہے. ہنٹس ہمارے پاس پروڈیوس ہے، سویلنگ ہو گیا، ایزیما ہو گیا، جس سے کہ ہمارے پاس ڈفرینٹ جو ہمارے پاس ایک فار ایگزامپل اسکن ہے. اسکن میں جب اسکن کے اوپر ڈفرینٹ الرجنس آ جاتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اس کو سویل کرتے ہیں. اسکن ہمارے پاس ریڈ ہو جاتی ہے ڈیو ٹو دیز الرجنس اور ہمارے پاس سویل اپ ہو جاتی ہے. صحیح ہے. ایچنگ ہوتی ہے، سویلنگ آف لپس ہو جاتی ہے. بعض لوگوں کو اسی طرح ہوتی ہے کہ جب وہ خوراک کھاتے ہیں اور اس کو اس خوراک سے الرجی ہوتی ہے تو اس کی وہ ٹانگ، وہ لپس، ماؤتھ وغیرہ جو وہ سویل اپ ہو جاتی ہے. اس کو ڈفیکلٹی ہوتی ہے بریتھنگ میں، ویزنگ وغیرہ. تو ویزنگ وہ
جو خر خر سی آواز آتی ہے، وہ غور نہیں ہوتے، وہ جو بعض لوگوں کو ہوتے ہیں، وہ جو اس کی چیسٹ انفیکشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ اس کے اوپر جو اس کا جو لکوڈ ہے وہ ریموو نہیں ہوتے، صحیح ہے، اور بلڈ پریشر بیکم لور، بریڈیکارڈیا ہو جاتے ہیں، ہائپوٹینشن۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے انجیکٹیبل الرجنس۔ انجیکٹیبل وہ الرجنس ہوتے ہیں جو ڈفرینٹ انجیکشن بائی وچ از کاز بائی ڈفرینٹ انجیکشنز، جب ہم بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو ڈفرینٹ میڈیسن سے الرجیز ہوتی ہے، فار ایگزامپل ہمارے پاس پینسلین انجیکشن ہو گیا، بعض لوگوں کو اس سے الرجی ہوتی ہے، جب وہ ہم ان کو انجیکٹ کرتے ہیں تو وہ اس کی ڈفرینٹ الرجیز اس میں کاز ہوتی ہے، صحیح ہے۔ سب سے پہلے ہم پینسلین کا اسکن ٹیسٹ کروا دیتے، اس کو ہم پینسلین کو ہم اسکن میں انجیکٹ کرتے ہیں، جب اگر وہ اسکن ہمارے پاس ریڈ ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ دس پینسلین از الرجی، شو الرجی ٹو دس پرسن، صحیح ہے، تو پھر ہم اس کو نہیں لگاتے۔ جب ہم کسی انجیکٹڈ میں اسکن جو انسیکٹ کا اسٹنگ آتا ہے، یہ بھی اس میں آتا ہے، سے جب ہم مچھر وغیرہ کاٹتے ہیں، سے نیکسٹ ہمارے پاس سمٹمس ہے، ایچنگ ہوا یا ہیوز اوور موسٹ آف دا باڈی، سویلنگ آف دا تھروٹ اینڈ ٹنگ، ڈیفیکلٹی ان بریتھنگ، صحیح ہے، ٹائٹنس ان چیسٹ، ڈیزینس، صحیح ہے، شاکس، ڈفرینٹ شاکس آتے ہیں، لاس آف کانشیسنیس، ہمارے پاس جو بندہ ہے اس کو پھر وہ ہوش میں نہیں ہوتا ہے، ہارس وائس یا سویلنگ آف ٹنگ۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے کانٹیکٹ الرجنس۔ کانٹیکٹ الرجن ہمارے پاس وہ ہے جس کی وجہ جب ہم جولریز وغیرہ یوز کرتے ہیں یا پلانٹس وغیرہ کے ساتھ اپنا ہاتھ لگا لیتے ہیں اور وہ ڈفرینٹ الرجیز کو کاز پروڈیوس کرے، تو وہ ہے ہمارے پاس کانٹیکٹ الرجی۔ جب یہ فیمیلس جو جولریز کو یوز کرتے ہیں، کاسمیٹکس کو یوز کرتے ہیں، تو اس بعض لوگوں کو اس سے الرجی ہو جاتی ہے، جیسے کہ جولری وہ پہنتی ہے نا، تو اس کا جو گردن وغیرہ جو تھروٹ ہوتا ہے وہ اسی طرح ریڈ ہوتا ہے، اس کا جو اسکن ہوتا ہے وہ شو اسی طرح کرتا ہے کہ وہ ریڈ ہے۔ بعض لوگ یہ فٹس وغیرہ پالتے ہیں، صحیح ہے، تو اس کو بھی زیادہ تر الرجیز ہو جاتی ہے اس سے۔ اینیمل الرجی، ہمارے پاس اینیمل الرجی یہ ہے جو ہمارے پاس جو ہمارے جو ڈفرینٹ اینیمل سے ہوئی، اس کی جو اسکن ہے اس سے ہوا ہو۔ اچھا، ہمارے پاس جو ڈفرینٹ اینیملز ہوتے ہیں جیسے فٹس ہوتے ہیں، ڈاگس وغیرہ ہوتے ہیں، اس سے جو ڈفرینٹ الرجیز کاز ہوتے ہیں، بیکاز دیئر پروٹین کاز دیز الرجیز، صحیح ہے، اس کا جو اسکن ہوتا ہے یا جو اس کے سلائیوا یا یورین ہوتی ہے اسے وہ اس کو ڈفرینٹ الرجیز کاز ہوتی ہے۔ So this is enough for today. This is the today this is okay, okay. This is enough for today. Okay. Any question you can ask?